हेलो फैमिली एंड फ्रेंड्स। कैसे हैं आप सब लोग। उम्मीद है आप सब लोग खैरियत से होंगे, ठीक ठाक होंगे। आज मैं आपको एक कहानी सुनाता हूँ। एक सिस्टर कहती हैं कि हम बहन भाइयों को जादू, जिन्नात, चुड़ैल वगैरह की कहानियाँ सुनाने का बहुत शौक था। अक्सर हम खाने के बाद बैठ जाया करते और एक दूसरे को ये कहानियाँ सुनाया करते। लेकिन हमारे बड़े भाई, उनको जिन्नात के ऊपर बिल्कुल यकीन नहीं था। हम जब भी कहानियाँ सुना रहे होते, वो हमारा खूब मजाक उड़ाते। अक्सर जो है लाइटें बंद कर दिया करते और अजीब अजीब जिन्नात की तरह आवाज़ें निकालते और खूब हंसा करते थे। जब भी हम कोई हॉरर मूवी देखते तो वो हमारे साथ बैठ जाते, और जब भी कोई डरावना सीन आता तो खूब हंसते और जिन्नात का मजाक उड़ाया करते। हम अपने भाई को कहा करते थे कि भाई, आप इन चीज़ों का मजाक ना उड़ाया करें, क्योंकि ये आपको नुकसान पहुंचा सकती हैं। इनकी एग्जिस्टेंट है, ये वाकई हमें हमारे पास होते हैं और हमें नुकसान पहुंचा सकते हैं। लेकिन हमारे बड़े भाई कभी नहीं मानते थे। वो हमारा भी मजाक उड़ाते और जिन्नात का भी मजाक उड़ाते। हमारे बड़े भाई की आदत थी कि वो मगरिब से पहले सामने वाले पार्क में चले जाते और वहाँ पे जॉगिंग वगैरह करते। थोड़ी देर के बाद घर आके शावर वगैरह लेके नमाज पढ़ते, फिर खाना खाते। उस दिन भी ऐसा ही हुआ। हमारे बड़े भाई सामने जॉगिंग के लिए गए, लेकिन अभी थोड़ी देर ही हुई थी कि हमारे दरवाजे के ऊपर बहुत जोर से नॉक होने लगी। हम सब घबरा गए। हमने कहा, ये कौन आ गया इतनी जल्दी। हमने दरवाज़ा खोल के देखा तो हमारे भाई दरवाजे के बाहर खड़े थे। हालांकि उनके पास चाबी भी थी, लेकिन फिर भी वो इस तरह नॉक कर रहे थे कि जैसे अजीब सी हालत हो गई हो। जैसे वो घर के अंदर आए तो कहने लगे कि छोड़ो मुझे, लेटने दो, बैठने दो। और वो सोफे के ऊपर बैठ के और थोड़ी देर के बाद मुंह उल्टा करके लेट गए और अजीब सी बातें करने लगे कि मुझे माफ़ कर दो, मैं मानता हूँ कि तुम हो, मुझसे गलती हो गई, मैंने तुम लोगों का मजाक उड़ाया। हम सब बहन भाई बहुत परेशान हुए। हमने कहा कि भाई को क्या हो गया। हम फटाफट पानी लाए, भाई को पानी दिया। भाई ने थोड़ा सा पानी पिया, उनकी हालत संभली तो कहने लगे कि हाँ, जिन्नात का जो है वजूद होता है, मुझसे बहुत बड़ी गलती हुई, मैं इनका आज तक मजाक उड़ाता रहा। हमने कहा, भाई हुआ क्या है, बताएं तो सही। फिर भाई ने बताना शुरू किया कि हर रोज़ की तरह मैं पार्क गया, मैं जॉगिंग वगैरह कर रहा था। थोड़ी देर के लिए मैं उस बेंच के नीचे बैठ गया जो बड़े दरख्त के नीचे है। अभी थोड़ी देर मैं उस बेंच के ऊपर बैठा ही था तो मेरे बाएं तरफ एक शख्स आके बैठ गया। मैं अपने ख्यालों में गुम था तो उस शख्स ने बोलना शुरू कर दिया कि भाई साहब, ये जिन्नात वगैरह का वजूद तो बिल्कुल नहीं होता। मैंने सर हिलाया। फिर कहने लगे कि पता नहीं लोग क्यों जिन्नात से डरते हैं, इनका तो वजूद होता ही नहीं, ऐसे ही डराने के लिए इनकी कहानियाँ बना दी गई हैं। मैंने फिर सर हिलाया। मैंने कहा, जी आप बिल्कुल ठीक कह रहे हैं, मैं भी यही मानता हूँ कि इनका तो कोई वजूद नहीं होता, सिर्फ डराने के लिए कहानियाँ बनाई जाती हैं। वो शख्स कहने लगा कि देखें, अगर मैं आपको बताऊं कि वो सामने जाने वाला इंसान जो है एक जिन है, तो क्या आप मानेंगे। तो मैंने कहा कि नहीं, मैं कैसे मानूंगा, वो तो सिर्फ इंसान लग रहा है। तो इसने कहा कि आप बिल्कुल ठीक कह रहे हैं, वो जिन तो नहीं है, लेकिन मैं अगर कहूँ कि ये जो बच्चा है सामने अपने माँ बाप के साथ जा रहा है, ये जिन है, तो क्या आप मानेंगे। तो मैंने फिर कहा कि अरे नहीं, मैं कैसे मान सकता हूँ, वो तो बहुत छोटा सा प्यारा सा बच्चा है, वो कैसे जिन हो सकता है। वो शख्स फिर जोर जोर से हंसने लगा, कहने लगा, बस यही बात है, अब अगर मैं आपको कहूँ कि मैं एक जिन हूँ तो क्या आप मानेंगे। तो इसका ये सवाल सुन के थोड़ा सा मैं परेशान हुआ। मैंने उसकी तरफ देखा कि मैंने कहा कि नहीं, आप तो मुझे इंसान लग रहे हैं। फिर उस शख्स ने कहा कि आप मुझे गौर से देखें। उसका ये कहना था कि उसकी आंखें एकदम काली हो गईं, जैसे उसकी आंखें ना हों बल्कि गहरे काले सुराख हों। और उसका मुंह खुलता चला गया। उसका नीचे वाला जबड़ा इतना बड़ा हो गया कि उसके सीने तक आ गया और काला स्या। और उसके अंदर से अजीब सी आवाज़ आ रही थी,
اب بتاؤ، کیا میں جن ہوں؟ کیا میں جن ہوں؟ کیا میں جن ہوں؟ کہتے ہیں کہ میں نے یہ دیکھنا تھا، میں وہاں سے بھاگا۔ اب مجھے یقین ہو گیا ہے کہ وہ واقعی ایک جن تھا اور ان کی ایگزسٹنٹ ہوتی ہے، ان کی موجودگی ہوتی ہے۔ مجھے ان کا مذاق نہیں اڑانا چاہیے تھا، آج مجھے یقین ہو گیا۔ کہتی ہیں کہ اس کے بعد کئی ہفتے میرے بھائی بہت اپسٹ رہے، بہت شوق رہے، انہوں نے پارک میں بھی جانا چھوڑ دیا، لیکن انہوں نے ایک بات کہی کہ واقعی ان کی موجودگی، ان کی ایگزسٹنٹ، ان کا وجود ہوتا ہے۔ مجھ سے بہت بڑی غلطی ہوئی، اب میں ان کا یقین کرتا ہوں۔ ایک اور کہانی مجھے یاد آئی، یہ ایک چھوٹے بھائی نے بھیجی ہے۔ کہتے ہیں کہ میں بہت ینگ تھا، مدرسے جایا کرتا تھا، اور ہمارا مدرسہ، ہمارا گھر ہمارے ایک چھوٹے سے گاؤں میں تھا، یعنی کہ میں ایک چھوٹے سے گاؤں میں رہتا تھا۔ تو میرا مدرسہ جو ہے وہ میرے گھر سے کچھ دوری پر تھا۔ میں اپنی سائیکل پر مدرسے جایا کرتا، وہاں پہ پڑھا کرتا، قرآن پاک حفظ کرنے کی کوشش کر رہے تھے ہم۔ پھر اس کے بعد گھر واپس آتے آتے کافی دیر ہو جایا کرتی تھی۔ میں اکثر اپنی سائیکل پر آیا کرتا تھا۔ میرے گھر کا جو راستہ تھا وہ بہت اندھیرا تھا، بہت ہی ایسی گلیاں، ایسی سڑکیں جو بہت ہی بل کھاتی ہوئی تھیں، اور اکثر ایسی جگہ آتی تھی جہاں پہ دائیں بائیں کچھ نہیں، صرف درخت ہی درخت ہوا کرتے تھے اور اندھیرے کا ساتھ ہوتا تھا۔ وہ بھائی کہتے ہیں کہ اکثر میرے ہاتھ میں ایک چھوٹی سی فلیش لائٹ ہوا کرتی تھی جس سے میں راستہ دیکھا کرتا تھا۔ ایک ہاتھ سے سائیکل چلاتا، دوسرے ہاتھ میں میرے فلیش لائٹ ہوتی، اور میں دائیں بائیں کر کے راستہ دیکھتا رہتا۔ کہتے ہیں کہ اس دن مدرسے سے آتے ہوئے کافی دیر ہو گئی، میں سائیکل کے اوپر آ رہا تھا، میرے ہاتھ میں فلیش لائٹ تھی، میں آہستہ آہستہ سائیکل چلاتے ہوئے آ رہا تھا۔ راستے جو ہیں دائیں اور بائیں مڑتے جا رہے تھے، اور میں فلیش لائٹ سے اپنا راستہ دیکھتا ہوا گھر پہنچ رہا تھا کہ اچانک میں نے فلیش لائٹ ایک درخت کے نیچے ماری۔ وہاں پہ جب میں نے دیکھا، وہ دیکھ کر میرے ہوش و حواس ہی اڑ گئے۔ کہتے ہیں کہ جیسے ہی میں نے فلیش لائٹ ماری، وہاں پہ درخت کے نیچے کوئی سفید کپڑوں میں عورت بیٹھی ہوئی تھی جس کے بہت لمبے لمبے بال تھے، اور وہ نیچے جھک کے کچھ کھا رہی تھی۔ پھر میں نے تھوڑی سی سائیکل روکی، سلو کی، فلیش لائٹ کی روشنی میں دیکھنے کی کوشش کی، تو اس کے ہاتھ میں کچھ فلیش تھا، یعنی کہ بوٹی، کوئی گوشت کا ٹکڑا جو خونم خون تھا، اور وہ اس طرح کھا رہی تھی جیسے چڑیل ہو۔ میں نے یہ دیکھنا تھا کہ میں نے جتنی آیتیں صورتیں آتی تھی میں نے پڑھنا شروع کی اور اپنی سائیکل کو بھگانا شروع کیا۔ اور کہتے ہیں کہ پیچھے سے اس عورت نے مجھے آوازیں دینا شروع کر دی، اگر رک جا، رک جا، تو بھی آ کے کھا لے، تو بھی آ کے کھا لے۔ کہتے ہیں کہ میں سائیکل چلاتا ہوا اتنی تیزی سے جا رہا تھا کہ مجھے سمجھ نہیں آ رہی تھی کہ راستہ کہاں ہے اور میں نے جانا کہاں ہے، لیکن میں اندھا دھند سائیکل چلا رہا تھا۔ لیکن اس کی آوازیں مستقل میرا پیچھا کر رہی تھی کہ رک جا، تو بھی آ کے کھا لے، تو بھی آ کے کھا لے۔ کہتے ہیں اس کے بعد میں نے اپنے استاد سے کہا کہ ایسا ایسا میرے ساتھ ہوا ہے، آپ مجھے جلدی گھر جانے کی اجازت دے دیا کریں، روشنی روشنی میں گھر چلا جایا کروں۔ تو میرے استاد نے پھر اس کے بعد مجھے اجازت دے دی کہ تم گھر جلدی چلے جایا کرو۔ کہتے ہیں کہ آج اس قصے کو 2-3 سال ہو گئے ہیں، لیکن آج بھی مجھے اس عورت کی آوازیں جو ہیں وہ کانوں میں سنائی دیتی ہیں، اور ایک ڈر محسوس ہوتا ہے، ارے رک جا، تو بھی کھا لے، تو بھی کھا لے۔ ہو سکتا ہے ایسی چیزیں ہوں رات کے وقت درختوں کے نیچے، جن، چڑیل، جنات، جو ہڈیاں ہم پھینک دیتے ہیں، شاید ان کی خوراک بن جاتی ہیں،
وہ اسی طرح بیٹھ کے کھاتے ہوں اور اکثر ہمیں وہ کھاتے ہوئے نظر بھی آ جائیں، اللہ عالم۔ لیکن اکثر ایسی چیزیں ویرانے میں درختوں کے نیچے نظر آ جاتی ہیں۔ آپ لوگ بھی خیال رکھیں۔ آپ لوگوں کے پاس بھی کوئی کہانی ہو مجھے سینڈ کر سکتے ہیں میرے ای میل پر jinstories@yahoo.com، یا فیس بک کے اوپر جا کے آپ کانٹیکٹ کریں اور مجھے میسیج کریں۔ آپ اپنا خیال رکھیں، پھر ملیں گے۔ اللہ حافظ۔